अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पॉलिटिकल साइंस के साथ आपकी मेज़बान फ़ाइज़ा बुखारी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ एक मरतबा फिर गिरफ्तार। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जिन्ना हाउस हमला केस में एक मरतबा फिर उनकी गिरफ्तारी के ऑर्डर दे दिए हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ऑलरेडी साइफर केस में भी गिरफ्तार हैं और इस वक्त चेयरमैन तहरीक इंसाफ अटक जेल में तोशाखाना केस में सुनाई जाने वाली सज़ा 3 साल कैद भी काट रहे हैं। एक जानिब अगर देखा जाए तो वकला हमें काफ़ी पुरुमीद नज़र आ रहे हैं कि बहुत जल्द चेयरमैन तहरीक इंसाफ को इंसाफ भी मिल जाएगा। आज इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट में हमने देखा कि तोशाखाना केस के दौरान बड़ा ज़बरदस्त मुकालमा भी हुआ मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस के दरमियान और चेयरमैन तहरीक इंसाफ के वकील के दरमियान, जिसमें लतीफ़ खोसा साहब ने यह कहा कि हमने अदलिया की बहाली के लिए अपना खून तक दिया है। मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस ने कहा कि हमें आपकी कुर्बानी का मालूम है, जबकि जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि हम जानते हैं कि आपने ये सब कुछ आइन और कुर्सी की बहाली के लिए किया है। तोशाखाना केस के हवाले से अगर बात की जाए तो यहाँ पर रिमार्क्स देते हुए मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस ने यह भी कहा है कि बादियुल नज़र में ट्रायल कोर्ट ने बहुत जल्दी इस केस का फैसला सुनाया है। मज़ीद उनका यह भी कहना था कि यह केस सुप्रीम कोर्ट आने से पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही सुना जाता। नाज़रीन, आपको यहाँ पर यह भी बताती चलूँ कि इस वक्त चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने अपने अदम एतमाद का भी ऑलरेडी इजहार किया हुआ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जस्टिस हैं उनके हवाले से अपना अदम एतमाद वो जाहिर कर चुके हैं। जस्टिस आमिर फ़ारूक के हवाले से चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने ऑलरेडी कहा है कि मुझे उन पर एतमाद भी नहीं है। मज़ीद उनका ये भी कहना था कि मैं ये चाहता हूँ कि मेरे जितने भी केसेस हैं वो या तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उठाकर पेशावर हाई कोर्ट मुंतकिल कर दिए जाएँ या फिर लाहौर हाई कोर्ट मुंतकिल कर दिए जाएँ। सवाल अब यहाँ पर यह पैदा होता है कि क्या चेयरमैन तहरीक इंसाफ की मुश्किलात जो हैं वो कम हो जाएंगी, क्या उन्हें रिहाई मिल सकेगी, नहीं मिल सकेगी, और नए आने वाले फैसले के बाद इनकी मुश्किलात में कितना इजाफा हुआ है। इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए हमारे साथ एनालिस्ट पैनल में ऑलरेडी मौजूद हैं मज़हर बरलाज साहब। आज़म चौधरी साहब, अपने पैनल को खुशामदीद कहती हूँ। मज़हर बरलाज साहब, आज एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को गिरफ्तार करने के हुक्म दे दिए गए हैं और वो ऑलरेडी अटक जेल में भी मौजूद हैं, और यहाँ पर आज के इस केस के हवाले से आप इस नई डेवलपमेंट को किस तरह से देखते हैं? देखिए, आज सुप्रीम कोर्ट में बहुत सी बातें हुई हैं और इंसाफ के हवाले से बड़ी बातें हुई हैं, और जिस तरह लोअर कोर्ट में ट्रायल हुआ उस पर भी बातें हुई हैं। ये बातें लोग पहले भी सुन चुके हैं, चूँकि चेयरमैन पीटीआई के जो वकला हैं वो वक्तन फ़क्तन मीडिया को और लोगों को बताते हैं कि इस केस में क्या होना चाहिए था, क्या नहीं। तो उसमें जो वकला के बकौल इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बदनीति भी शामिल वो बताते हैं कि उन्होंने फिर उसी जज की तरफ केस भेज दिया जिसको स्पेशली लगाया गया था। पहले भी उसने फ़ैसला किया और फिर उसको रिवार्ड के तौर पर बाहर भी भेज दिया गया। अब गुजारिश ये है कि सुप्रीम कोर्ट की जो बातें हैं उससे जो नतीजा अखज़ किया जाए तो लगता है कि कल हाई कोर्ट से चेयरमैन पीटीआई की ज़मानत हो जाएगी। आप ये समझते हैं? चूँकि उस केस में जान नहीं है, ठीक, वो केस ही गलत बनाया गया है। मैं इसलिए उसको गलत कहता हूँ कि जब ख्वाजा आसफ़ की नाहली का केस आया था सुप्रीम कोर्ट में, तो ख्वाजा आसफ़ जिस वक़्त दफ़ा के वज़ीर थे वो यूएई में बाकायदा मुलाजमत करते रहे, और उन्होंने जब ये सारा कुछ शो नहीं किया था तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा था कि ये शो करना कोई ज़रूरी नहीं, तो ख्वाजा आसफ़ की नाहली ख़त्म हो गई थी। अब जब हम अदालती कार्रवाइयों में उस केस को मिसाल के तौर पर पेश करेंगे तो उसके सामने ये केस नहीं ठहर सकेगा। तो इसीलिए वकला जो हैं वो पुरुमीद हैं। आज पीटीआई चेयरमैन के वकला ने उनसे मुलाकात भी की है और ये भी पता चला है कि चेयरमैन पीटीआई ने वहाँ कुरान पाक ख़त्म कर लिया है और उन्होंने अंग्रेज़ी तर्जमे के साथ कुरान पाक पढ़ा है। फिर उन्होंने 4-5 किताबें मुकम्मल की हैं जो तारीख़ी किताबें हैं, और एक किताब उन्होंने ऐसी भी पढ़ी है जो पाकिस्तान के हालात से मुताल्लिक है। सही, आप एक किताब ऐसी भी है कि किताब भी लिखी जा सकती है इस सारे टाइम के दौरान। देखिए, किताब तो वो पहले लिख चुके हैं और किताब उनकी वो यादों पे लिख सकते हैं, किसी वक्त भी लिख सकते हैं। वो लिखने पढ़ने वाले आदमी हैं। जो लोग ये समझते हैं कि वो, क्योंकि आम तौर पर पाकिस्तानी सियासत में ऐसे लोग रहे हैं जिनका लिखने पढ़ने से वास्ता नहीं रहा, तो उनके लिए ये ज़रा मुख्तलिफ बात होगी।
لیکن آپ دیکھیے نا چند دنوں میں انہوں نے کتنی کتابیں پڑھ لی ہیں ٹھیک اور وہ تاریخی کتابیں ہیں. اب گزارش یہ ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پر عدم اعتماد کی آپ نے بات کی ابتدائیے میں، اب دیکھیے ان کے والد صاحب جو ہیں وہ ایک پارٹی سے ان کی بڑی وابستگی ہے. صحیح، آپ اس پارٹی کا نام لے سکتے ہیں اگر لینا چاہیں تو. میں لے سکتا ہوں جی، وہ نون لیگ ہے اور ان کے والد فاروق مہتا صاحب وہاں مشیر بھی ان کے رہے ہیں اور ان کو بینکوں کا بھی مشیر لگایا جاتا رہا ہے. تو اس میں تو کوئی میرا خیال ہے نام لینے میں مذائقہ نہیں، یہ سچ ہے. تو انہوں نے جو کچھ اس کیس کے ساتھ کیا اس پہ ان کو یہ کیس اس طرح نہیں ڈیل کرنا چاہیے تھا جو وکلا کہتے ہیں. میں تو نہیں کہہ سکتا، لیکن بقول وکلا کے وہ کیس اس طرح ڈیل نہیں ہونا چاہیے تھا. اب جو دوسری گرفتاریاں آپ نے سنائی ہیں کہ دہشت گردی کی، دہشت گردی، اب یہ دیکھیے ایک شخص اس وقت جیل میں تھا، اس کو پتہ ہی کچھ نہیں تھا، جس کی گواہی سپریم کورٹ آف پاکستان دے رہی ہو کہ وہ بے خبر تھا. لیکن ان کو ماسٹر مائنڈ بھی تو بتایا جا رہا ہے. وہ بتانے والے بتائیں نا جی، تفتیش کریں. اب بتانے والے تو بتائیں گے، لیکن کورٹ یہ کہہ رہی ہے، جو سپریم کورٹ میں اس دن جب ان کی رہائی ہوئی تھی بات چیت یہی ہوئی تھی کہ جناب والا ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا، ان کو تو علم ہی نہیں تھا. اسی پوائنٹ پہ ہم چلتے ہیں اعظم صاحب کے پاس. اعظم صاحب، جیسے انہوں نے کہا کہ انہیں تو معلوم ہی نہیں تھا کیونکہ وہ آلریڈی وہاں پہ موجود نہیں تھے، گرفتار تھے، لیکن ہم اس گواہی کو کیسے بھول جاتے ہیں جو پرویز خٹک صاحب نے دی ہے. انہوں نے کہا کہ جی یہ جو ابھی ہم جس کیس پہ ڈسکشن کر رہے ہیں، استداد دہشت گردی عدالت نے جو فیصلہ سنایا ہے، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ماسٹر مائنڈ تو خود عمران خان تھے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ چیئرمین تحریک انصاف کی مشکلیں آسان ہو جائیں گی؟ فائدہ یہ گزشتہ چند ماہ میں ہم نظر دوڑائے نا، ویسے پہلے بھی کوئی اتنا زیادہ اعتماد نہیں تھا ہمیں، لیکن گزشتہ چند ماہ کے اندر جو پیش آنے والے واقعات ہیں تو وہ پاکستان کے اندر رول آف لا ایک مذاق بن کے رہ گیا. اب تو ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ یہاں پہ کوئی آئین اور کوئی قانون جو ہے وہ ایگزسٹ کرتا ہے. دیکھیں، اگر عمران خان چیئرمین پی ٹی آئی ایک کیس میں وہ سزا یافتہ ہیں، گرفتار ہیں، اب ان کی یہ ضمانت ہو بھی جاتی ہے، لیکن باقی ان کو اسے بری بھی کر دیا جاتا ہے، سپریم کورٹ کر دیتی ہے. آپ کو پتہ ہے ان پہ مقدمات کتنے ہیں؟ میرا خیال ہے 200 سے زائد. بالکل ٹھیک ہے. اور ان کو شاید خود بھی میرا خیال ہے وہ پتہ ہوگا، انہوں نے پچھلے دن کہا تھا کہ میں نے ڈبل سینچری کراس کی ہے. اب وہ ان مقدمات پہ اگر ہم دیکھیں تو اس میں لاہور کے اندر کتنے مقدمات ہیں، باقی اضلاع کے اندر کتنے مقدمات ہیں. کسی بندے کو اگر اسٹیٹ چاہے کہ اس کو گرفتار رکھنا ہے، اس کو چھوڑنا نہیں ہے، ہزاروں راستے ہیں. اب ہونا کیا ہے؟ سپریم کورٹ نے اس میں اس کی ضمانت وہ بری کر دیتی ہے یا ضمانت اس کو منظور کر لیتی ہے، تو اس سے کیا فرق پڑے گا؟ ہیں تو وہ جیل میں. انسداد دہشت گردی کا جو یہ کیس ہے، پولیس وہاں پہ جائے گی، ان کو چیئرمین پی ٹی آئی کو شامل تفتیش کرے گی، ان کی گرفتاری التوا میں رکھ لے گی. یہ ایک ٹیکنیکل ٹرم ہے پولیس کی کہ گرفتاری التوا میں رکھ لے گی. جیسے ہی وہاں سے رہائی کے آرڈر ہوں گے، وہ کاغذات جو پولیس کا اس میں گرفتاری ڈال لیں گے وہ، کیونکہ ہوں گے تو کسٹڈی میں، جیل حکام اور پولیس کی کسٹڈی، وہاں نئی گرفتاری ڈال جائے گی. تو لہٰذا یہ جو سلسلہ ہے نا کہ آپ یہ اگر لوگ توقع کریں کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو رہائی مل جائے گی، رہائی نہیں مل سکتی. ہاں، مقدمات میں ضمانتیں ہو جائیں، کسی میں بری ہو جائے، رہائی کے لیے ایک لمبا عرصہ درکار ہے. ان شارٹ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو ان کی مدت ہے اس میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے، یہ جیل سے بہت جلدی باہر نہیں آ سکتے، مزید انہیں کتابیں اور مزید وہ اپنا کوئی میں جیل سے رہائی کی بات کر رہا ہوں. اب آپ کتاب کی بات درمیان میں لے آئی ہیں. آپ دیکھیں کہ جتنے پاکستان کے سیاستدان اور پاکستان کے جو انقلابی شعراء حضرات ہیں، انہوں نے جو اچھی کتابیں لکھی ہیں وہ جیلوں میں بیٹھ کے لکھی ہیں. اچھا، کچھ کتابیں ویسی بھی لکھی گئی ہیں اللہ صاحب، کچھ ایسی کتابیں بھی رہی ہیں جو بعد میں ڈسکشن میں رہی ہیں. ان کی سابقہ اہلیہ نے بھی کتاب لکھی، پہلی بات تو یہ ہے کہ میری بات سنیں، چودھری صاحب نے تو ہنس ہنس کے بتا دیا کہ 200 مقدمات ہے، فلانا ہے، ڈمکانا ہے. ان کی اپنی رائے ہے. گزارش یہ ہے کہ جناب والا آج سپریم کورٹ میں یہ بات ڈسکس ہوئی ہے کہ جو چیئرمین پی ٹی آئی کو رائٹ آف ڈیفینڈ نہیں دیا جا رہا، وہ ایک طرح سے جرم ہو رہا ہے. تو ان کو رائٹ آف ڈیفینڈ تو ملنا چاہیے. مقدمات چلیں. اب انہوں نے سائفر کے مقدمے کی بات کی، وہ تو قانون ہی ابھی متنازع ہے.
وہ تو صدر صاحب نے دستخط ہی نہیں کیے. چلیں ابھی متنازع ہے بلا صاحب, اگر وہ قانون متنازع ہے تو ہم پھر انسداد دہشت گردی کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. یہ کیس بھی ہمارے سامنے ہے نا بھائی. انسداد دہشت گردی میں بھی آپ ان کو رائٹ آف ڈیفینڈ تو دیں گے نا. جب رائٹ آف ڈیفینڈ ہی نہیں دے رہے, جو ان کا آئین ان کو حق دیتا ہے, آپ آئین سے کیسے بھاگ رہے ہیں؟ آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ اگر ان کو رائٹ آف ڈیفینڈ بھی مل جاتا ہے تو کیا چیئرمین تحریک انصاف جو ہیں وہ اپنا عدم اعتماد کا اظہار نہیں کریں گے اس عدالت کے اوپر یا اس جج کے اوپر؟ دیکھیے, یہ ایک اخلاقی روایت چلی آ رہی ہے کہ جب کوئی ملزم کسی جج پہ عدم اعتماد کر دے تو وہ جج الگ ہو جاتا ہے, خود چھوڑ دیتا ہے, خود چھوڑ دیتا ہے. لیکن یہاں پہ کچھ عدم اعتماد ماضی میں بھی کیے گئے تھے, لیکن یہاں عجیب جنتر منتر چل رہا ہے. اچھا, برلاس صاحب نے شاید میرے ایک جملے پہ غور نہیں کیا. میں نے پہلے کہا ہے کہ آئین اور قانون ہے کہاں پہ. ہم آئین اور قانون کی اگر بات کرتے ہیں اس کے اندر تو بہت ساری اس میں تو سپریم کورٹ یہ بھی کہہ سکتی ہے کہ تمام مقدمات کو سم اپ کر کے ایک کورٹ میں لگا دے, اور سپریم کورٹ اگر آرڈر کرے تو اس کو رہائی مل سکتی ہے. لیکن فائزہ, میں بہت دنوں سے یہ باتیں کر رہا ہوں کہ سپریم کورٹ سے اہم ترین فیصلے آئیں گے. یہ میں کئی دنوں سے باتیں یہاں کر رہا ہوں, اور یہ فیصلے آئیں گے. ایک فیصلہ آج بھی آیا, اور مخالف جماعت کی ایک لیڈر نے تو کہا ہے کہ فیصلہ ہی سنا دیتے. آج کے فیصلے میں معزز چیف جسٹس نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ کیس پہلے آپ ہمارے پاس لانے سے پہلے اسے اسلام آباد ہائی کورٹ تک رکھتے, پھر اس کے بعد ہمارے پاس آتا. طریقہ کاری یہ ہے, دیکھیے کہ جب سیشن سے کوئی کیس کہیں جانا ہو تو وہ ہائی کورٹ میں جاتا ہے, پھر اس کے بعد. لیکن مصیبت یہ تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب تو بیمار تھے, ٹھیک ہی نہیں ہو رہے تھے, تو وہ مجبوراً کیس کو سپریم کورٹ لائے تھے. ٹھیک ہے, تو وہ چیف جسٹس صاحب جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے ان کی بیماری کے باعث, تو وہ تو درست فرمایا ہے. وہ تو آئین میں یہی ہے کہ آپ سیشن کے بعد ہائی کورٹ جائیں, اور ہائی کورٹ سے جو جواب آئے گا تو اس کے بعد سپریم کورٹ ریویو کرے. تو پی ٹی آئی کے وکلاء نے عدم اعتماد بھی کیا, اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم تمام کیسز یا پشاور ہائی کورٹ میں لگا دیں یا لاہور ہائی کورٹ میں لگا دیں. اچھا, میں آپ دونوں سے یہاں پر یہی سوال پوچھنا چاہ رہی تھی کہ یہاں پر دیکھا جائے چیئرمین تحریک انصاف بھی عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں, بلا صاحب کہہ رہے ہیں کہ بہت اچھی خبریں آئیں گی, تو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے اس عدم اعتماد کے اوپر کوئی نوٹس لیا جائے گا اور ان کے کیسز کو واقعی میں پشاور ہائی کورٹ اور لاہور ہائی کورٹ کی طرف فارورڈ کیا جائے گا؟ میرا نہیں خیال. میرا خیال ہے کہ یہ تمام کیسز جو ہیں, کیونکہ آپ ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں ان کی ریٹائرمنٹ میں بہت تھوڑا ٹائم رہ گیا ہے, جن کے اوپر پی ٹی آئی کی جانب سے امیدیں وابستہ ہیں اور مسلم لیگ نون اور دیگر پارٹیوں کی جانب سے انہیں تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. ابھی آپ یہاں پہ خود کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی امیدیں وابستہ ہیں, اور ابھی آپ برلاس صاحب خود کہہ رہے تھے کہ جی آپ نے ایک جج کا جو لنک ہے وہ نون لیگ کے ساتھ جوڑ دیا اور آپ نے پی ٹی آئی کے ساتھ کر دیا, تو پھر کنفیوژن تو میں نے کسی کے ساتھ نہیں جوڑا, میں نے کسی کے ساتھ نہیں جوڑا. لیکن پی ٹی آئی جتنی پر امید نظر آ رہی ہے, پی ٹی آئی کی جو ہمیں امید نظر آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ شاید ان جو چیف جسٹس ہیں ان کے دور میں ان کی جو درخواستیں ہیں اس پہ شنوائی ان کو ہوگی, یہ ایک امید ان کو نظر آ رہی ہے. جس طرح کہ آج کل یہ جو سرمایت جو چل رہی ہے, جس طرح اس فیصلے کو دلاور جو دے کے گئے ہیں ایک فیصلہ توشہ خانہ کے حوالے سے, اس فیصلے کو آج ایڈریس جس طرح کیا گیا, اس لیے ان کی ایک امید پیدا ہوئی ہے. لیکن دوسری جانب ایک تنقید کا بھی ریلا آیا ہے, جس کا ابھی ذکر کر رہے تھے برلاس صاحب کہ مریم نواز صاحبہ نے جو اس پہ ٹویٹ کیا ہے, یا میاں نواز شریف بولے ہیں اس حوالے سے, جوڈیشری کے حوالے سے یا ہمارے اداروں کے لوگوں کے حوالے سے. بہرحال دیکھیں, پاکستان کے اندر آئین اور قانون کو مذاق بنایا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ جو آئینی اور قانونی معاملات ہیں وہ عدلیہ کے اوپر جو ہمارا ایک اعتماد ہے وہ شیک نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ بہت شیک ہو چکا ہے. اور اس میں یہ جو حالیہ واقعات ہیں ان کو اگر ہم مد نظر رکھیں, ہماری سیاسی جماعتیں ہیں جنہوں نے عدلیہ کو انتہائی متنازع کیا. آپ دیکھیں کہ جو فیصلے پی ڈی ایم کے حق میں آ رہے تھے وہاں پہ عدلیہ بہت اچھی تھی, جو خلاف آئے ہیں وہاں پہ عدلیہ کے ساتھ جو جس طرح سیم پی ٹی آئی کا رویہ تھا, سیم پی ٹی آئی کا رویہ. سیم کیسے کہہ سکتے ہیں آپ؟ سپریم کورٹ پہ حملہ کس نے کیا تھا, کیسے سیم ہو گیا؟ نہیں, وہ تو پرانی بات سنیں, نہیں نئی بات بھی کر لیتے ہیں. نئی بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کہتے تھے
जजों के सीनों में बुग़्ज़ भरा हुआ है। ये बात चेयरमैन पीटीआई ने तो कहीं नहीं की कि इनके जजों के सीनों में बुग़्ज़ भरा हुआ है। लेकिन चेयरमैन ये पीटीआई मियां अदम नवाज शरीफ एतमाद ये का भी तो बातें इजहार करते कर रहे रहे हैं ना, वो ये भी तो कह रहे भाई हैं ना अदम एतमाद कर रहे हैं डिसेंट वे में। अब आप देखिए कि यहाँ से जज ये नहीं हुमायूं कहा। दिलावर लंदन जाते हैं और पीटीआई का सोशल मीडिया एक्टिव हो जाता है, एक पूरी कैंपेन हमें नजर आती है। आप कैसे कह सकते हैं भाई फिर आप ये कैसे कह सकती हैं कि पीटीआई का सोशल मीडिया, सोशल मीडिया हर पाकिस्तानी इस्तेमाल करता है। सही। सोशल मीडिया के जरिए बहुत से हकायक भी सामने आते हैं। ये इनकार ना आप करें कि सोशल मीडिया के साथ सिर्फ झूठ का ही वो प्रोपेगेंडा करते हैं। नहीं, बहुत ये से दो हकायक दो सामने आते बच्चियों हैं। के वाकयात ये सोशल मीडिया का क्रेडिट सोशल है। बल्कि मीडिया कल का आंखें चेयर लिफ्ट का खोल रहा है वाकया भी लोगों की। सोशल मीडिया का ही है, लेकिन बरलास साहब सोशल मीडिया पे हर आने वाली खबर भी दुरुस्त नहीं हो सकती ना। भाई बात ये है कि आप वो जो अभी वो खातून जो है मुस्लिम लीग नून की, उन्होंने भी सोशल मीडिया पे रगेदा है फैसलों को। तो ये बात दुरुस्त है कि हमें ऐसा रवैया नहीं अपनाना चाहिए। और ये जो रिश्तेदारियों की बातें हैं, देखिए हमारे जजेस मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ लोगों की रिश्तेदारियां रही हैं। ये जो आप जिससे उम्मीद कर रहे हैं, जस्टिस बंदयाल से आपने कहा कि पीटीआई को उम्मीद है, मैं साबित कर देता हूं कि जस्टिस बंदयाल की नून लीग से किधर किधर रिश्तेदारियां। सही। तो ये ना करें, जो बंदा इंसाफ पे चले, आप कहें मियाँ साकिब निसार इंसाफ पे चलते रहे, बिल्कुल सही दुरुस्त उन्होंने फैसले किए। जस्टिस बंदयाल इंसाफ पे चलते हैं, बिल्कुल दुरुस्त फैसले तो करते वक्त हैं। उनके पास हम बहुत कम कैसे है। कह दें कि मुतनाज़ा करेंगे? वक्त नहीं, उनके पास कम है जजेस बरलास साहब। कानून देखिए, जस्टिस फायज ईसा भी आ जाएंगे ना, जी, जी। तो वो आइन और कानून से बाहर नहीं जा सकते। ठीक है, आप ये ये कह रहे हैं ख्वाब देखने जो छोड़ दें पीडीएम आप। खुश हो रही है वो अब उनके मकासद पूरे नहीं होंगे। देखिए ये ख्वाब देखने छोड़ दें कि कोई जज इंसाफ और कानून को तय बाला करते हुए सुप्रीम कोर्ट का कोई चीफ जस्टिस कानून के खिलाफ चला जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा। सही। ये उम्मीदों पे पानी फिर जाएगा। वो जो आप बातें कर रहे हैं ना कि मियाँ साहब ने उधर बातें की जजेस की और जर्नैलों के खिलाफ, वो मियाँ साहब का वतीरा है पुराना, वो तो करते ही ये हैं। सही। उन्होंने तो हमेशा यही किया है। हुण दाल नहीं गल दी तो उसे रौला पाई फिर देने। सही। अच्छा आजम साहब, जब इस तरह की कंडीशन हो जाती है कि जहाँ पे हम ये देखते हैं कि अपोजिशन की जमातें हों या हुकूमत की जमातें हों, जब दोनों तरफ से ही इदारों को मुतनाज़ा तौर पे पेश किया जा रहा हो, तो आवाम ऑलरेडी कंफ्यूज हो जाती है कि हमने किस तरफ खड़े होना है या किसकी बात को हमने दुरुस्त मानना है। तो ऐसी सिचुएशन के लिए आप क्या समझते हैं कि कैसे हम इस माहौल को ईजी कर सकते हैं और चीज़ों को इंसाफ की तरफ लेकर चल सकते हैं? नहीं, अवाम इस चीज़ पर कंफ्यूज नहीं होती हमने किसकी बात सुननी है किसकी नहीं सुननी। अवाम की नज़र में उन अदारों की इज्जत ख़त्म हो जाती है, क्रेडिबिलिटी ज़ीरो हो जाती है। जब अदारे कमज़ोर होते हैं। आप याद रखें कि उस वक्त स्टेट कमज़ोर होती है, और पाकिस्तान में इस वक्त स्टेट की जो कमज़ोरी है, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के जो मुक़्तदर अदारे थे जिन पे एतमाद होना चाहिए था, लोगों का वो एतमाद शेक हुआ है। वो कैसे और बहाल होगा? उसमें सिर्फ और सिर्फ आप अकेले पॉलिटिशियन उनको ज़िम्मेदार नहीं करार देंगे, उन अदारों का भी रोल है। अगर आज हम जुडिशरी की बात कर रहे हैं, आप और मैं अदालत में जाएं, आप जाके देखें ज़रा, वहाँ पे हज़ारों लाखों की तादाद में आपको केसेस नज़र आएंगे गरीब लोगों के। जी बिल्कुल। उनके तो कई साल केस चलते हैं, 50 साल गुजर जाते हैं। उनका दादे ने केस किया होता है, पोतों के दौर में जाके फैसले, उनको इंसाफ नहीं मिलता। अशराफिया को फौरी इंसाफ मिलता है। ये वजूहत हैं जिसकी वजह से लोगों का एतमाद शेक होता है। ठीक। जब इन लोगों पे बात अपनी आती है जो बरसरे इक़्तिदार रह चुके होते हैं, जिनका काम रिफॉर्म्स करना है, जिनका काम अदारों को मजबूत करना है, जब उनकी अपनी ज़ात पे बात आती है तो वो फिर उन अदारों के पोल खोलते हैं। जब वो पोल खोलते हैं तो उसमें फिर एग्जेजरेशन भी होती है, जिस वजह से अदारे अवाम की नज़र में गैर मकबूल हो जाते हैं। ठीक है, ये मैं समझता हूँ तो कि इसकी ये मकबूलियत को बहाल करने के लिए ठीक हो गया। बरलास साहब, जब इस तरह की कंडीशंस रहती हैं, इन कंडीशंस में अपनी क्रेडिबिलिटी को बहाल करना भी बहुत बड़ा चैलेंज होता है। आज कमरा अदालत में बड़े मज़े के रिमार्क्स भी रहे हैं, जिसमें हमने देखा कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ के जो वकील थे लतीफ़ खोसा, जब उन्होंने ये बताया कि हमने किस तरह से अदलिया की बहाली के लिए हमने अपनी खून तक की कुर्बानी दी है, तो जिस पे चीफ जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल साहब ने कहा कि हमें आपकी कुर्बानी का मालूम है। और जबकि दूसरे जो जस्टिस थे जमाल खान मंदोखेल, उनका ये कहना था कि ये आपने आइन और कुर्सी की भलादस्ती के लिए किया है। ये रिमार्क्स आप कैसे देखते हैं और ये रिमार्क्स देने की ज़रूरत ही क्यों पेश आई? जब बात सुनिए, अब ये जैसे मुआशरे में एक आदत पड़ गई है ना, एक ज़माने में ये होता था कि जजेस की तस्वीर नज़र नहीं आती थी, अखबार में भी उनके स्केच छपते थे और हम लिखा करते थे मिस्टर जस्टिस सो एंड सो।
ٹھیک جو ججز تھے وہ تقریبات میں نہیں جاتے تھے، شادیوں میں نہیں جاتے تھے، پبلکلی نہیں گھلتے ملتے تھے۔ اب یہ پاکستان میں جسٹس افتخار چودھری کے بعد مجھے اگر میری زندگی میں کوئی کاش ہے تو وہ یہ ہے کہ میں اس وکلا تحریک کا حصہ بنا جس کے تحت جسٹس افتخار چودھری بحال ہوئے۔ میرا بھی سر پھٹا، میں چودھری اعتزاز احسن کو بچاتے بچاتے میرا اور زمرد خان کا بازو ٹوٹ گیا اور میرا سر پھٹ گیا۔ اس کا مطلب آپ کا خون بھی عدلیہ کی بحالی میں شامل ہے۔ نہیں، ہم سب لوگ شامل لیکن انہوں نے مایوس کیا، کی بڑی خدمات ہیں، درست مایوس یہ کیا کہ جب آپ کے فیصلوں سے جانبداری نظر نہیں آنی چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی جج کے لیے یہ بہت اچھی بات ہے کہ اس کے فیصلوں سے قانون نظر آئے، جانبداری نہ نظر آئے۔ میں حالیہ سالوں میں ایک چیف جسٹس کی مثال دیتا ہوں، جسٹس رانا بھگوان داس۔ ان کے فیصلوں سے کوئی جانبداری نظر نہیں آئی، وہ متنازع بھی نہیں ہوئے، انہیں کوئی یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ رانا بھگوان داس جانبدار تھے۔ لیکن ایک اور بات ہے، یہ جو ہمارے باقی ججز ہیں یہ بغیر ٹیسٹ اور انٹرویو کے آتے ہیں۔ رانا بھگوان داس لوئر جوڈیشری سے آئے تھے۔ پاکستان میں ایک یہ بڑی ڈیبیٹ ہے، یہ ہونا بھی چاہیے کہ یہ جو ہماری لوئر جوڈیشری ہے یہ تو ٹیسٹ اور انٹرویو دے کے آتی ہے، لیکن یہ جو ہائر جوڈیشری ہے یہ پک اینڈ چوز ہے، یہ سیاستدان پک اینڈ چوز کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی وجہ سے فیصلے پولیٹیسائز ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے فیصلوں میں سیاست نظر آتی ہے۔ تو آپ کوئی ایسا میکانزم بنائیں کہ جو جونیئر جج ہو وہی پرموٹ ہوتا ہوا چیف بنے، جیسے افواج پاکستان میں ہے کہ جو لیفٹیننٹ بھرتی ہوتا ہے وہ آرمی چیف بنتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ کسی کو ڈائریکٹ بریگیڈیئر لگا دیا جائے اور وہ پھر چیف بن جائے۔ جی ہمارے ساتھ سے ٹیلی فون لائن پر موجود ہے پریزیڈنٹ اسلام آباد ہائی کورٹ بار نوید ملک صاحب۔ السلام علیکم، پروگرام میں خوش آمدید کہتی ہوں آپ کو۔ السلام، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی الحمدللہ۔ اچھا نوید ملک، ہم بات کر رہے ہیں آج آنے والے فیصلے کے حوالے سے، اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے چیئرمین تحریک انصاف کی مشکلات میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انہیں کوئی ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے، نہیں آ رہا؟ اور آلریڈی سائفر کے اگر حوالے سے بات کی جائے تو وہ بل جو ہے وہ متنازع بھی ہو چکا ہوا ہے، آپ کا کیا موقف ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں، ابتدائی طور پہ تو اگر توشہ خانہ کیس کے حوالے سے آپ دیکھیں گے جی تو اس میں آج جو سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی اور سپریم کورٹ کے آنریبل چیف جسٹس صاحب کے جو ریمارکس تھے، جی ان ریمارکس سے تو کچھ لگتا ہے کہ ان کا ویو یہی ہے کہ جو فیئر ٹرائل کا رائٹ ہے وہ شاید ان کو نہیں ملا اور ان کو ڈیفینس وٹنسز بھی پیش کرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ جی لیکن چونکہ اس وقت ان کے سامنے جو ان کا کیس ہے جس میں ان کو سزا ہوئی، وہ اپیل ابھی ان کے سامنے نہیں ہے، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے زیر سماعت ہے۔ تو اس لیے انہوں نے آج اس پہ کوئی آرڈر ایسا پاس نہیں کیا کہ چونکہ وہ مین اپیل جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہے، جی تو کل صبح اس کی ہیئرنگ ہے، تو پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کا دیکھ لیتے ہیں کہ کیا ویو ہے، تو اس کے بعد پھر اس کو ٹیک اپ کریں گے۔ اچھا، آلریڈی چیئرمین تحریک انصاف بھی اپنے عدم اعتماد کا اظہار کر چکے ہوئے ہیں جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ کیا اس عدم اعتماد کے اظہار کے بعد اس کیس میں کوئی اچھی پیش رفت آ سکتی ہے یا یہ کیس کس طرف جا سکتا ہے؟ دیکھیں، میرا جو ویو ہے میں تو ہمیشہ میں نے کہا ہے کہ ہمیشہ عدالتوں کا احترام کرنا چاہیے، جی اور یہ جو ٹرینڈ چل نکلا ہے نا کہ جہاں پہ آپ دیکھیں کہ آپ کے کوئی عدالت آپ کو ریلیف نہیں دے رہی اور آپ اس عدالت پہ عدم اعتماد کر دیں، یہ میں سمجھتا ہوں یہ ٹرینڈ مناسب نہیں ہے۔ کہ آپ اگر دیکھیں گے، میں بغیر کسی پارٹی افیلیشن کے، میں نیوٹرل ہو کے اگر بات کر رہا ہوں، جی کہ اگر آپ دیکھیں گے کہ اگر نیچے انہوں نے دیکھا کہ سیشن جج صاحب جو ہیں وہ ہمایوں دلاور صاحب، ان کا ویو ان کے اگینسٹ جا رہا ہے، تو انہوں نے ان پہ عدم اعتماد کر دیا۔ پھر آنریبل جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کے پاس آیا تو ان کے حوالے سے جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ جی پھر آنریبل چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس کیس آیا تو اب یہاں پہ جو کیس کیا جا رہا ہے وہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ تو وہ اسلام میں بھی ہے کہ وہ کام آپ کیوں کہتے ہیں جو آپ خود نہیں کرتے۔ جی تو جب آپ کے جو کیسز ہے سپریم کورٹ میں زیر سماعت، وہاں پہ یہی بات حکومت کرتی ہے تو وہاں پہ تو اس پہ عمل نہیں کیا جاتا۔ جی تو یہ ٹرینڈ مناسب نہیں ہے، اس عدالتوں پہ احترام کرنا چاہیے، اور یہ کہہ دینا کہ پورے اسلام آباد ہائی کورٹ پہ ہی آپ کو اعتماد نہیں ہے اور کسی دوسرے پروونس میں بھیج دیا جائے، جی بالکل، یہ مناسب نہیں ہے۔ اچھا نوید ملک صاحب، جیسے بھی آپ نے خود جج ہمایوں دلاور کا بھی ذکر کیا ہے، اور آج معزز عدالت کے معزز چیف جسٹس نے بھی یہ کہا ہے کہ یہ کیس جو تھا وہ بادی نظر میں بہت جلدی اس کا ٹرائل کیا گیا ہے اور دوسری سائٹ پر انہیں اپنے ریفرنسز پیش کرنے کا موقع نہیں دیا گیا، تو آپ کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟
इस हवाले से बतौर प्रैक्टिसिंग लॉयर मैं ये जरूर कहूंगा कि जब ऑनरेबल चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक अपना व्यू देके केस को दोबारा रिमांड किया ट्रायल कोर्ट में, तो फिर ट्रायल कोर्ट को जरूर उस पे एक प्रॉपर एक स्पीकिंग ऑर्डर पास करना चाहिए था जी। और उसके बाद अगर डिफेंस विटनेसेस का राइट, अगर कोई भी अक्यूज है, अगर वो कहता है कि वो डिफेंस विटनेसेस पेश करना चाहता है, तो मेरा ख्याल है कि उसको ये हक दिया जाना चाहिए इंसाफ के जो तकाज़े क्या ये हैं, बात उसके हमारी मुताबिक। मुअज़्ज़ज़ अदालत के मुअज़्ज़ज़ जज साहब को मालूम नहीं थी पहले कि अगर इस तरह से? देखें हर अदालत का अपना व्यू होता है, हो सकता है अब पूरा रिकॉर्ड तो हमारे सामने नहीं है, अदालत ने पूरा रिकॉर्ड कंसीडर करने के बाद देखा हो कि ये रेलेवेंट नहीं है और ये जस्ट डिलेइंग टैक्टिक्स है ट्रायल को डिले करने के लिए, तो फिर उन्होंने शायद इजाजत न दी हो। अब वो हमारे पास सामने पूरा मटेरियल तो नहीं है, लेकिन जो अपरेंट ऑर्डर्स है या उसके हवाले से तो ऐसे ही लगता है कि कोर्ट ने यही देखा कि ये कई दफा हम ट्रायल को डिले करने के लिए भी इस तरह के टैक्टिक्स इस्तेमाल किए जाते हैं जी। कि यहाँ पर आप जी जी बिल्कुल, आपने जिस तरह से बताया कि यहाँ पे इस तरह के टैक्टिक्स यूज़ किए जाते हैं कि ट्रायल को डिले किया जाए। यहाँ पर वक्त हुआ चलता है मुख्तसर सी ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और कुछ मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के बयानात के हवाले से बात करेंगे। सदर मुमलिकत ने भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर को एक ख़त लिखा है, ये सब जानेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आपको प्रोग्राम में दोबारा से खुशामदीद कहते हैं। मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म ने आज लंदन में दोबारा से तनकीद का निशाना बनाया है इदारों को, और जिसमें उन्होंने बाकायदा शख्सियात के नाम भी लिए हैं। किस बात का इतना गुस्सा दिखा रहे हैं नवाज शरीफ, जबकि 16 माह उनके भाई हुकूमत करके चले गए हैं और इस 16 माह की कारकर्दगी बिल्कुल ज़ीरो रही है। अवाम इंतहाई परेशान है, इंतहाई ख़तरनाक फ़ैसले भी किए उन्होंने, जिसमें महंगाई सबसे सर फ़हरिस्त नज़र आती है, जबकि बाकी उनकी जमात ने उन्हें यह मशवरा दिया था कि आप इस वक्त वज़ारत उज़्मा के मनसब को नहीं संभालेंगे, लेकिन उनकी यह ख्वाहिश थी कि वो वज़ीर आज़म बनना चाहते थे, जो कि वो बने और अपना CV बहुत अच्छी तरह से डिलीवर करके वो घर जा चुके। नवाज शरीफ ऑलरेडी इस बात पे उन्हें थैंकफुल होना चाहिए था बाजवा साहब का, लेकिन उन्होंने बाजवा साहब को काफ़ी तनकीद की, क्योंकि बाजवा साहब के ही होते हुए उन्हीं के टेन्योर में उनके भाई वज़ीर आज़म बने थे। आज सदर मुमलिकत ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को एक ख़त भी लिखा, जिसमें उन्होंने बताया कि मैं इस बात पे पाबंद हूँ आइन के मुताबिक कि मुझे इस वक्त इलेक्शन की डेट को भी अनाउंस करना है। अब यहाँ पर डिस्कशन ये आती है कि चीफ इलेक्शन कमीशन के साबिक सेक्रेटरी कंवर दिलशाद ये बात कहते हुए नजर आते हैं कि इलेक्शन 9 माह तक मुमकिन नहीं हो सकते हैं, हमें हल्का बंदियों के लिए भी टाइम चाहिए, फिर उसके बाद जब हमने अपने शेड्यूल को जारी करना है इसमें भी टाइम चाहिए है। क्या एक मरतबा फिर दोबारा से हम आइन की पामाली की तरफ बढ़ रहे हैं, और इस चीज़ की रोकथाम के लिए क्या किया जाएगा? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इलेक्शन चाहती है, JUI भी इलेक्शन चाहती है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इलेक्शन चाहती है। आज़म चौधरी साहब, सबसे पहले हम बात करते हैं साबिक वज़ीर आज़म के हवाले से। ब्रेक पे जाने से पहले भी हम यही बात कर रहे थे कि हम देखते हैं कि इदारों को तनकीद का निशाना बनाया जाता है या कुछ शख्सियात को मुतनाज़ा तौर पे पेश कर दिया जाता है। जी, लंदन में आप देख लें आज जो सब कुछ हुआ है। मियां नवाज शरीफ साहब दुनिया की वो वाहिद शख्सियत है जिन्हें 2 दफ़ा सज़ा दी गई अदालतों से जी, और वो दोनों दफ़ा सज़ा याफ्ता होने के बावजूद मुल्क से बाहर गए। पहली सज़ा के दौरान ही मियाँ साहब वापस आते हैं और उसके बाद वज़ीर आज़म भी बनते हैं जी। अब फिर वजारत उज़्मा के लिए पर तोले जा रहे हैं। अब आ जाते हैं हमें अदारों की तरफ। मियाँ साहब वो हैं कि जिन पे ये इल्ज़ाम है कि अदारों पे हमले करने का सेहरा उन्हीं के सर पे सजा हुआ है, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट पे हमला हो, चाहे वो हमारे मुक़्तदर अदारों पे हमले हों। ये अदारों पे हमले ये मियाँ साहब का तुर्रा इम्तियाज़ है, चाहे हमारे अस्करी इदारों पे तनकीद करनी हो। हाँ, आज मियाँ साहब जो एतराज़ उठा रहे हैं, भाई आप पाकिस्तान तो आए, आप सजा याफ्ता हैं, आप एक केस में आप सजा याफ्ता हैं, दूसरे केस में आप इश्तिहारी हैं। यहाँ पे आप पहले पाकिस्तान आए, सरेंडर करें अपने आप को, उसके बाद आप सियासत भी करें, सियासत में आए। ये कौन सा तरीकाकार है कि आप बाहर बैठे हैं लंदन के अंदर, वहाँ बैठ के ना आपको इस चीज़ का एहसास है कि आप इस वक्त जेल में होना चाहिए था, ना इस चीज़ का एहसास है कि आप इश्तिहारी हैं, आपने कोर्ट में जाके पेश होना है। आप वहाँ बैठ के अदारों पे तनकीद कर रहे हैं, लोगों पे तनकीद कर रहे हैं और वहाँ बैठ के सियासत भी कर रहे हैं। दूसरा वो कर रहे हैं लेकिन अपने आने की डेट नहीं बता रहे। दूसरा मैं आता हूँ, 16 माह गुज़िश्ता आपकी हुकूमत थी, आपके भाई साहब यहाँ पे वज़ीर आज़म थे। जी बिल्कुल। तो आप इस दौरान आपके पास बड़ा गोल्डन चांस था, आपके केसेस तो फटाफट यहाँ पे सेल लगी हुई थी, आपके केस जो है ना माफ़ हो रहे हैं और ऐसे ऐसे केस माफ़ हुए हैं जिनके बारे में तसव्वुर नहीं किया जा सकता। यहाँ पे गरीब आदमी अपने बच्चे के लिए एक रोटी चोरी कर ले
وہ بیچارہ کئی ماہ تک اس کی ضمانت نہیں ہوتی، اور آپ کے اربوں خربوں کے کیسز ہیں، آپ کو تو ایسے کلین چٹ مل رہی تھی جیسے کہ سیل لگی ہوئی تھی انصاف کی، تو آپ پھر بھی اعتراض کر رہے ہیں۔ اب جو آج انہوں نے بات کی ہے، جن لوگوں کی آپ ان کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، انہی لوگوں نے ان کو دوبارہ راستہ دیا اور وہ اقتدار میں آئے ہیں انہی لوگوں کے ذریعے۔ آپ تھوڑا سا ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لینا، یہ آج سے 16 ماہ پہلے فیبرری سے لے کر مارچ تک جو میٹنگیں ہوئی تھیں، اور اس سے پہلے جو لندن کے اندر مانچسٹر کے اندر جو ملاقاتیں ہوئی تھیں، وہیں سے تو راستہ کھلا تھا پی ڈی ایم کا بالکل، اور حکومت میں اکثر آنے پلانز کا ذکر ہوتا رہا کہ پنڈی پلان کیا رہا، لندن پلان کیا رہا، ان کی ڈسکشنز رہی اور ہیں۔ راستے کس نے دیے؟ جن کا نام لے رہے ہیں انہوں نے راستہ دیا، وہی آپ کے ساتھ پارٹ اینڈ پارشل تھے اس گیم کے اندر۔ دیکھیں یہ ساری باتیں وہاں پہ بیٹھ کے کرنا جو ہے نا میاں صاحب کا، میاں صاحب آئیں آ کے سیاست کریں پاکستان کے اندر، اور اس قوم کو جس حال میں پہنچایا ہے میاں صاحب کے بھائی صاحب نے اور ان کی حکومت نے، اس قوم کو اس کو دلدل سے نکالنے کے لیے کوئی فارمولا دیں، کوئی اپنا کردار ادا کریں۔ برلاس صاحب، آپ بھی ابھی ذکر کر رہے تھے کہ ایک دال ہے وہ دال نہیں گل رہی۔ ایک سرپرائزنگ چیزیں دیکھنے کو آتی ہے کہ جس دن بات کی جاتی ہے تو باپ بیٹی دونوں ایک ہی دن آتے ہیں بات کرنے کے لیے۔ آج ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے مریم نواز نے بھی ٹویٹر پہ وہ ایکٹیو ہو گئی تھی، انہوں نے بھی کچھ بیانات دیے، اور موجودہ چیف جسٹس کے حوالے سے ان کے کچھ بیانات تھے، اور آج ملک کے سابق وزیر اعظم نواز شریف نے بھی بڑی شخصیات کے نام لیے، جس میں جنرل فیض حمید صاحب کا نام شامل ہے، باجوہ صاحب کا نام شامل ہے، سابق چیف جسٹس کا نام شامل ہے، اور پھر لاڈلے کی رٹ بھی لگائی ہوئی ہے۔ کون سی وہ دال ہے جس کا پہلے بھی ذکر کر رہے تھے، اور میاں صاحب کیوں اتنی تنقید کر رہے ہیں؟ گزارش یہ ہے کہ آپ اگر سیاسی تاریخ کو دیکھیں تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ جو مخصوص سیاسی جماعت ہے، مسلم لیگ نون نام کی جو چیز ہے، یہ کچھ مہینوں کے لیے چپ کا روزہ رکھ لیتے ہیں، کچھ مہینوں پہ دبڑ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر کچھ خاموشی چھا جاتی ہے۔ یہ عجیب و غریب پالیسی ہے ان کی۔ اب جو دو اداروں پہ انہوں نے تنقید کی، یہ درست فرمایا اعظم چودھری صاحب نے کہ یہی دو ادارے تو انہیں لے کر آئے۔ دیکھیے کس طرح رات کو عدالت لگی، 12 بجے رات کو یہی عدالت کھلی، اور ان کا رستہ ہموار ہوا، اور اس سے پہلے جو مقتدرہ کی طرف اشارہ ہے ان سے میٹنگیں ہوئیں، پتہ نہیں ڈگی میں چھپ کر کون گیا، اور یہ اعظم چودھری صاحب کے علاقے کا ایک بندہ تھا، وہ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھا ہوا تھا، بندے کا نام بھی بتا دیا، ساری دنیا کو پتا ہے اس کا نام، وہ انہی کے علاقے کا بندہ ہے نا یہ، صحیح، وہ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھا تھا اور ڈگی میں چھپ کے کون، اور اسی شہر میں اشارہ دے دیتے ہیں قصور کے ایم پی ہیں، قصور کے ایم پی، ادھر لاہور میں ہی وہ ملاقات تو ہوئی ڈگی میں سفر کرنا مشکل نہیں ہوتا؟ وہ بس دم گھٹنی کمر درد کے باوجود ہو جاتا ہے، پھر وہ دیکھنا ڈگی نے کیسی کمر درست کی کہ 16 مہینے کمر درد نہیں ہوئی، کتنے لاکھ پیڑ غائب ہی ہوگی۔ ٹھیک ہے، اب میاں صاحب کا یہ وتیرہ ہے کہ دیکھیے وہ ہمارے دونوں اداروں سے جو معزز ادارے ہیں ان سے معزز شخصیات وابستہ رہی ہیں، خواہ وہ ماضی کا حصہ ہوں، لیکن اس طرح تنقید نہیں کہ آپ، میرا خیال ان کے لیے جملہ بنا تھا کہ میٹھا میٹھا ہفتے کڑوا کڑوا تو ٹھیک، وہ جب ان کے رستے کھول دیں تو عدلیہ بھی ٹھیک ہے تو فوج بھی ٹھیک ہے۔ اچھا آ کیوں نہیں رہے وہ واپس؟ تنقید تو کر رہے ہیں، بیانات تو دے رہے ہیں، وہ بھئی ان کے بیانات سے نہیں پتہ لگتا وہ کیوں نہیں آ رہے، دال ہی نہیں گل یہ دال کیسے گلے گی؟ کوئی مسالہ، کوئی ایک ایسا مسالہ ترکیب نہیں ہے جو شامل جس کی وجہ سے نہیں، میرا خیال ہے ان کے لیے کوئی اور مسالہ تیار ہو رہا ہے۔ آپ کو کچھ پارٹیاں، میں نے پچھلے دنوں بھی عرض کیا تھا کہ چیختی چلاتی نظر آئیں گی۔ کچھ سیاستدانوں نے 2 روز پہلے باہر جانے کی کوشش کی ہے، ان کو باہر نہیں جانے دیا۔ نام بھی بتا دیا کریں نا برلاس وہ صاحب۔ کراچی کے ہیں، سندھ کے ہیں، اچھا ان کو گھروں سے نہیں پولیس نے نکلنے دیا گیا۔ اچھا ٹھیک ہے، انہوں نے کہا نہیں آپ گھر پہ رہیں، آپ آرام کریں، آپ بڑے تھکے ہوئے ہیں، آپ نے بڑی خدمات انجام دی ہیں، تو آپ باہر جانے کی کوشش نہ کریں۔ اچھا ٹھیک، تو میرا خیال ہے کہ یہ ہوا اس طرف بھی آئے گی سمندر سے۔ تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہاں پہ بھی بہت سی شخصیات تو گھر میں آرام لیکن کچھ لوگ بھاگنے میں کامیاب ہو جائیں گے، 40 سے 45 لوگ ہیں جو بھاگنا چاہتے ہیں، اور میرا خیال ہے وہ بھاگ جائیں گے، کچھ نام بتا دیں، اور لندن میں چلے جائیں گے۔ وہ اچھا ویسے میں آپ کی اس بات سے نا تھوڑا سا اختلاف رکھتا ہوں، آپ کیوں بھاگیں گے؟ وہ اپنے کرتوتا تو نسنا ہے۔ بریار صاحب میرا تو ذاتی خیال ہے کہ یہ پی ڈی ایم کی کنٹینیوٹی ہے۔ اس وقت جو نگران حکومت آپ دیکھ رہے ہیں، کون سی پالیسی ہے جو تبدیل ہوئی ہے؟
कौन सी अच्छा, पॉलिसी और है सुन ले। लेकिन जिसमें आजम साहब और आप सुन ये ले। मत भूलें, वो बता रहे हैं कि फायदा एक्टिव बुखारी होगा साहब, कानून और आइन की जब सुन ले। बालादस्ती होगी तो फिर फायदा ऑब्वियस सी बात बुखारी है और भागेंगे। सुन ले बात, ये जो लाडले की बात ले आते हैं हाँ मियां देखिए साहब, लाडला है वो वो। लाडले पे 200 मुकदमा दर्ज हो गए हैं, लाडला जेल में है, उसको सहूलतें नहीं मिल रही, आपको तो खाना भी माशाल्लाह घर से जाता था। अच्छा, मियां साहब ने जिस हवाले से ठीक है। बयान दिया, उन्होंने कहा है कि उनको जब तो- वो अमेरिका गए थे तो उन्होंने वहां जाके चेहरे पे बकायदा हाथ फेर के कहा था कि मैं उसकी जेल में से एसी भी उतरवाऊंगा, पंखा तो भी बंद कहा था करवाऊंगा। ना, हुआ तो ये फिर नहीं। मकाफाती अमल है ना। बरलास साहब ने इसका चेयरमैन तहरीक इंसाफ नहीं, के इसका साथ मतलब है कि मियां साहब ने ये तो एतराफ़ किया ना कि उनकी बैरक में एसी लगा हुआ था, जी ये तो एतराफ़ कर लिया ना मियां साहब ने। हाँ। आपको पता है मियां साहब जिस बैरक में रहे थे उस बैरक में और इस बैरक में कितना फर्क है, जमीन आसमान का। वो एक दिन पहले भी हम इसी प्रोग्राम में बात की है उस पे, वो बैरक नहीं है, वो समझे 5-7 मरले का एक घर है, अच्छा। एक बड़ा अच्छा लेविश किस्म का, जो कोट लखपत जेल के अंदर है। वो खाना भी घरों जाता जी, रहे। वो बनाया गया था जब आसफ अली जरदारी साहब गिरफ्तार थे उनके लिए, सही। और इत्तेफाक से उस घर को जिन्होंने तैयार करवाया था वो हमारे बड़े करीबी दोस्त हैं जिन्होंने वहां पे सारी वो चीजें लगवाई थी और अपने हाथों से। आप दोनों आज नाम नहीं बता रहे लेकिन उसके- शख्सियात का जिक्र वो करते चले इसका जा मतलब रहे हैं। आपके दोस्त ही फैसिलिटेट कर रहे हैं। उसके अंदर घर के अंदर तमाम तर सहूलतें जिसे बैरक कहा जाता है। आसफ जरदारी साहब के बाद मियां नवाज शरीफ साहब भी उसी बैरक में रहे थे, उसी घर के अंदर। और मरियम नवाज साहबा जब गिरफ्तार हुई हैं तो बाप बेटी दोनों सुबह नाश्ता इकट्ठे करते थे और खाना हमेशा घर से आता था, मेन्यू जाता था। दूसरी बात यह है कि जो वहाँ पे मियां साहब के पास सहूलत ये थी कि एक मियां साहब के बाकायदा वहाँ पे स्टाफ मिला हुआ था, मियां साहब को मुशक्ति मिले हुए थे और अनआर्म गार्ड मिले हुए थे। और देखिए वो बीमार थे, उनके प्लेटलेट सेल कम थे। मियां साहब मुलाकातें करते थे, पूरी एक लिस्ट आती थी, उसमें से मियां साहब चूज करते थे कि मैंने आज बरलास साहब से मिलना है या नहीं मिलना आजम से। ये मियां साहब ओ यार, खुद ये बताते थे। मियां अपना चौधरी साहब, आप बातें तो कर रहे हैं, मियां साहब ये करते थे। वो मियां साहब ने ये क्यों नहीं ऐलान किया? फौज पे तो बड़ी तनकीद कर ली, अदालत पे बड़ी तनकीद कर ली, हमारे जजों पे, जर्नैलों पे बहुत तनकीद की। मियां साहब ये क्यों नहीं कहते कि मैं अपनी सैकड़ों जायदादें बेचकर अपने मुल्क जा रहा हूँ? अच्छा। आज एक सियासतदान ने ट्वीट किया यही से कि कंटिन्यू अगर करते हैं ब्रेक के अंग्रेजों को बाद। पता ब्रेक की होता तरफ बढ़ते कि हैं, ब्रेक के पैसा बाद उधर वापस जाना आते हैं, फिर कुछ तो बात करते हैं 1856 इलेक्शन में के ये हवाले दादी से भी मिल कि जाती। इलेक्शन कब हो रहे हैं कब नहीं हो, सब जानते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आपको प्रोग्राम में दोबारा से खुशामदीद कहते हैं। आप कुछ बात करते हैं इलेक्शन के हवाले से। सदर मुमलिकत ने आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर राजा को एक ख़त भी लिखा जिसमें उन्होंने आइन के आर्टिकल 48(5) का भी रेफरेंस दिया और उसमें उन्होंने कहा कि मैं पाबंद हूँ इलेक्शन की तारीख देने के हवाले से। आज़म चौधरी साहब, इलेक्शन कब हो रहे हैं? और जो साबिक सेक्रेटरी थे इलेक्शन कमीशन के, उन्होंने तो कहा है कि फ़िलहाल 9 माह से पहले इलेक्शन मुमकिन नहीं है। अच्छा, लेकिन सदर साहब के इस खत लिखने से एक चीज़ जो है ना वो बड़ी, मैं समझता हूँ वो तासर मजबूत हो रहा है। जी सदर साहब को भी पता है कि वो रिटायरमेंट के बाद भी रिटायर नहीं हो रहे, सही। वो नहीं जाने वाले, क्योंकि जो अब उन्होंने एक ट्वीट पहले किया उसके बाद जो ख़त लिखा है ना, उनको पता है कि उसके बाद आइनी तौर पर क्या सूरत हाल है। क्योंकि अगर सदर रिटायर हो जाते हैं तो उसके बावजूद पाकिस्तान में इलेक्टरल कॉलेज ना होने की वजह से सदर ही कंटिन्यू करेंगे। एग्जैक्टली। बहरहाल उनको कैसे हटाया जाना है, कैसे इनसे सीट खाली कराई जानी है, ये अब जो पीडीएम की जो सबसे बड़ी परेशानी है वो ये है इस वक्त कि सदर का जो ओहदा है वो कैसे खाली कराया जाए। बहरहाल हम अब आ जाते हैं इलेक्शन की तरफ। देखें, ये एक बड़ा अलमिया की बात है। हम रहते हैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में। देखें, जमहूरिया के ऊपर जोर दिया गया, हम जमहूरी मुल्क में रहते हैं और इंतखाबात एक जमहूरी प्रोसेस है जो ऑटोमेटिकली 90 दिन के अंदर होने चाहिए। और इलेक्शन कमीशन की एक ही जिम्मेदारी है कि पाकिस्तान के अंदर बर वक्त शफाफ इंतखाबात करवाना। इलेक्शन कमीशन अगर पिछले 5 साल में अपना यही प्रोसेस कंप्लीट नहीं कर सका आज तक, और आप देखिएगा कल आएंगे या सिकंदर सुल्तान राजा साहब खुद आए या इलेक्शन कमीशन के जो भी वहाँ पे मीटिंग के लिए आएंगे प्रेसिडेंट साहब के पास, वो सीधी सी है, उनके पास एक जवाब होगा कि जी बिल पास हुआ था कौमी असम्बली से, जाते जाते जो पीडीएम गवर्नमेंट असम्बली से बिल पास किया, हम पहले जी नई हल्का बंदियों की तरफ जा रहे हैं, हम सेंसस कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हम इंतखाबात पे जाएंगे। 5 साल आपने क्या किया? एग्जैक्टली। 5 इलेक्शन साल कमीशन के तक पास आपके करने के लिए अदारे की टाइम जो नहीं, जिम्मेदारी पूरे 5 थी वो साल क्या में एक ही की? होती है कि आपने इलेक्शन पर वक्त करवाने हैं। मेरी अर्ज सुन ले, अब इंतखाबात अगर डिले होते हैं
نقصان کس کا ہوگا؟ نقصان ان کا ہوگا، ان اداروں کا یا سیاستدانوں کا؟ بالکل نہیں، عوام کا، عوام کا، اس پاکستان کا، پاکستان کی جمہوریت کا۔ آج لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ پاکستان میں لوگ کس قدر پریشان ہیں، بھوکے مار رہے ہیں، نہ ہماری نگران حکومت کو اس طرف کوئی توجہ ہے، نہ ان لوگوں کو پتہ ہے۔ یہ تو اب چھٹیاں منانے کے لیے کوئی لندن چلا گیا، کوئی دبئی چلا گیا ہے۔ آپ دیکھیں نا جتنے سیاستدان تھے وہ آپ کو سفر کرتے ہوئے، چھٹیاں مناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ بیڑا غرق ان لوگوں نے کر دیا، اس کو سیدھا کس نے کرنا ہے؟ جی ٹھیک ہے۔ اچھا برلاس صاحب، آپ سے کنٹینیو کرنا چاہوں گی، آپ سے پوچھوں گی کہ اگر ہم بات کرتے ہیں اسی چیز کو آگے لے کر چلتے ہیں کہ الیکشن کب ہوں گے، کیا یہ 90 روز میں ممکن ہے، نہیں ہے، اور ابھی جیسے میں نے کہا ملاقات ہوگی، لیکن قمر دلشاد صاحب نے آج یہ بات بھی کہی ہے، آئین کے آرٹیکل 57 کا انہوں نے ریفرنس دیا، انہوں نے کہا اس میں ترمیم کی گئی ہے تو الیکشن کمیشن تو نہیں جائے گا۔ مطلب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ صدر مملکت سے چیف الیکشن کمشنر کی ملاقات ہوگی؟ انہوں نے کہا نہیں ہوگی۔ دیکھیے، آپ نے قمر دلشاد صاحب کی پرانی حیثیت کا حوالہ دیا ہے، جی ان کی نئی حیثیت یہ ہے کہ وہ ایک صوبائی حکومت میں مشیر ہیں، جی بالکل ہے، تو لہٰذا یہ جتنے بھی نگران وزیر اور مشیر ہیں نا، یہ سوچ رہے ہیں کہ دال لگا ہی رہے ساڈا لمحہ۔ نگران وزیر اعظم جو ہیں انوار کاکڑ، انہوں نے کراچی میں یہ بات کہی ہے کہ ہم کوئی لمبے عرصے کے لیے نہیں آئے، نمبر 1۔ نمبر 2، صدر مملکت نے جو خط لکھا ہے آئین کے آرٹیکل 48(5) کے تحت، جی بالکل، وہ انہوں نے قانونی جو تقاضا ہے وہ پورا کیا ہے۔ اب الیکشن کمیشن جب آئے، چیف الیکشن کمشنر ڈاکٹر سلطان سکندر راجہ آف سرگودا، وہ تشریف لائیں گے، جو کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کے پڑھے ہوئے ہیں لیکن ثابت کر رہے ہیں کہ وہ ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں، ٹھیک ہے، وہ جو ان کے لچھن ہیں نا تخیر کرنے کے، اس سے میری ویسے ان سے ہے دعا سلام دوستی۔ اچھا، دوسرا یہ ہے کہ یہ کیس اب یہاں نہیں رہے گا، صدر صاحب نے اپنی آئینی ذمہ داری پوری کر دی ہے، ٹھیک ہے، یہ برڈن آ گیا ہے اب الیکشن کمیشن پر۔ الیکشن کمیشن اگر تاخیری حربے استعمال کرے گا تو سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیس جائے گا، ٹھیک، اور مجھے نہیں لگتا الیکشن لیٹ ہو۔ الیکشن 90 روز الیکشن زیادہ سے زیادہ تاخیر ہوئی تو 2-3 ہفتوں کی ہو سکتی ہے، اس سے زیادہ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، سپریم کورٹ آئین پاکستان کے تحت جائے گا، آئین پاکستان کے تحت الیکشن کروائے جائیں گے۔ اللہ کرے آپ کی بات اچھا، درست ثابت ہو۔ یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے، اگر آپ ایک سیکنڈ دے دیں، وقت بھی مختصر ہے۔ برلاس صاحب، اگر اس صورتحال میں الیکشن ہوتا ہے تو کیا سیاسی پارٹیاں چاہیں گی الیکشن ہو اس صورتحال کے اندر؟ تو آج جو پی ڈی ایم کے ترجمان کا بیان بھی آپ دیکھ لیں، پیپلز پارٹی تو چاہتی ہے الیکشن، بیانات نہیں، میں فیکٹس کی بات کر رہا ہوں۔ دیکھیے، بہت سی سیاسی پارٹیاں تو نہیں چاہتی الیکشن، اچھا ٹائم میرے پاس بہت کم ہے، آگے بڑھتے ہیں، خاص طور پہ آپ کی پسندیدہ جو نون لیگ ہے نا، وہ نہیں چاہتی الیکشن ہو، پیپلز پارٹی تو چاہتی ہے۔ ہم اس بات کی امید کرتے ہیں کہ پنجاب کی طرح اور خیبر پختونخوا کی طرح نہیں ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، نگران حکومت اگر بات کی جا رہی ہے، اپنے تسلسل کو انہوں نے برقرار رکھا ہوا ہے، ماشاءاللہ سے 2 ہفتوں میں انہوں نے جتنی قیمتیں بڑھا دی ہے، ڈالر تو ٹرپل سینچری سے بھی اوپر ہونا شروع ہو چکا ہوا ہے، بجلی کی قیمتوں میں مزید اضافہ کر دیا گیا ہے۔ ابھی آپ مزید دیکھیے گا، اور یہ کب تک ہوگا؟ عوام کے ساتھ ہماری نگران وزارت خزانہ جو ہیں وہ کیوں خاموش ہے؟ کہاں ہے وہ وزیر خزانہ؟ آپ نے وہ خبر دیکھی ہے جو نیپرا کی طرف سے آئی ہے کہ 5 روپے یونٹ بڑھے ہیں؟ جی، آپ نے ابھی جو فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز آنے ہیں، ڈالر مہنگا ہوا ہے، وہ اس کے ساتھ اور شامل کریں۔ اس کے بعد میں آج آپ کو ایک بل نظر سے گزرا، 54,000 روپیہ بل ہے، اس پہ 24,000 روپے ٹیکسز ہیں جس پہ ہم توجہ نہیں دے رہے۔ اگر یونٹ آپ کو مثال کے طور پر 50 روپے کا یونٹ پڑ رہا ہے تو آپ نے وہ ٹیکسز بھی دیکھنے ہیں کہ وہ کتنے ہیں ساتھ، جتنا بل ہے اس سے آدھا آپ کو ٹیکسز ساتھ آ رہے ہیں۔ تو اس پہ کون ایکشن لے گا؟ یہ حکومت کی ذمہ داری تھی، ہم توقع کر رہے تھے کہ اب پی ڈی ایم کے بعد شاید یہ کوئی عوام کی طرف دیکھیں سوچے، لیکن آپ دیکھیں کہ ڈالر رکنے کا نام نہیں لے رہا۔ ڈالر آج اوپن مارکیٹ میں 316 سے 318 روپے تک بک رہا ہے، اور مسلسل آج بھی اوپر گیا ہے، کل بھی اوپر گیا، مسلسل اوپر جا رہا ہے، کوئی پتہ نہیں کہ اس کی کیا لیمٹ ہے۔ اور اس میں میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ چند مافیاز اس میں انوالو ہیں، حکومت کو فوری طور پر توجہ دینی چاہیے، ڈالر کو کنٹرول کرنا چاہیے۔ راولہ کورٹ میں شہریوں نے احتجاج بھی کیا ہے اور 50,000 سے زائد جو بجلی کے بل ان کو جلایا بھی گیا ہے۔ نگران وزیر اعظم اپنے گارڈ آف آنر میں بزی ہیں، وہ اپنے پروٹوکولز کو انجوائے کر رہے ہیں، کون اس کے حوالے سے دیکھیے، میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ بجلی کے بل بہت آ رہے ہیں، مجھے ایک تحریک چلتی نظر آ رہی ہے۔ آج مجھے یہ جو بجلی فراہم کرتے ہیں ڈسکوز مختلف، کسی ایک ڈسکو کے چیف نے مجھے بتایا کہ حضور اس دفعہ تو جو بل آ گئے
अगले महीने से पर यूनिट 55 से 65 रुपए का यूनिट होगा। बगैर कहाँ टैक्स के, जाएंगे? बगैर टैक्स बगैर कहाँ टैक्स जाएंगे के। लोग? कहाँ जाएंगे लोग? लोग मर जान। ये आपके हुक्मरानों की सोच है, मेरी नहीं। मैं तो लोगों का हामी हूँ। तो बरलाट साहब, ये इदारे या तमाम लोग इस पे एक्शन क्यों नहीं ले रहे? ये तहरीक चलेगी, लोग इनको मारेंगे, तो निगरान वजीर लोग खजाना पत्थर कहाँ है? मारेंगे इनको, निगरान वजीर खजाना जो कहाँ ये है? लोगों के साथ कर रहे हैं। निगरान वजीर खजाना कहाँ है? वो आपको पता हो। आप बताइए वो कहाँ पे हैं, कहाँ मसरूफ हैं, वो किसका बजट बना रही हैं, घर में ओ मसरूफ भाई, है, कहाँ है निगरान वकार वजीर मसूद खजाना साहब का कहाँ नहीं, हैं? वकार ये तो मसूद साहब जो कहाँ एनर्जी हैं? के वजीर है उनका कसूर होगा। वो जो भाषण देते रहे हैं पहले मुसद्दक मलक, वो जो झूठ पे झूठ की, तेल रूस जो आ गया थे, इंडिया चला गया थे, खा गए कमीशन असी, तो लोगों को महंगा पेट्रोल दे रहे हैं, इसी तरह बिजली महंगी दे रही है। आज मुझे उसी एक साबिक चीफ ने मुझे ये बात बताई, बिजली वाले ने, उसने कहा सबसे ज्यादा कसूर बिजली महंगी करने में PMLN का है, दूसरे नंबर पर पीपल्स पार्टी का है। सही। इन दो जमातों ने छुरा चलाया लोगों के गले पे। अच्छा, वो वकार मसूद साहब भी तो सीट पे बैठकर भाषण देते हैं ना कि हुकूमत कितनी अच्छी चलानी चाहिए, लेकिन वो भी गायब नजर आते हैं, वो भी इस हवाले से देखिए, बात नहीं करते। आप क्या तोक़ो करती हैं कि ये निगरान हुकूमत ये मसाइल पे काबू डाल लेगी? तो जब निगरान सवाल हुकूमत नहीं ये बयान पैदा दे होता। सकती है कि हमने ये साबिक हुकूमत की निगरान- पॉलिसीज को मेरी- लेकर मेरी- चलना है। मेरी अर्सों में पहले भी कह चुका हूँ आपके, निगरान हुकूमत कंटिन्यूटी है PDM की। हमें तो वही पॉलिसीज आगे प्रलॉन्ग करती हुई नजर आ रही है, हमें तो 19-20 का फर्क नहीं नजर आ रहा, क्योंकि इनकी तरजीहात में ये है ही नहीं है कि अवाम को रिलीफ देना है। ये कतई तौर पर, बल्कि वो जिस एक स्पीड से महंगाई का एक रेला आया हुआ था, इन्होंने उसको और स्पीड अप कर दिया है। ये तो हमारे मुल्क के साथ लगी हुई जोंके हैं जो तो इन खून जोंकों को चूस कौन रही हैं, उतारेगा? मुसलसल खून चूस रही हैं, लोगों की ठीक, हड्डियों पे गोश्त नहीं रहा, सही, आपने बात बिल्कुल लोग दुरुस्त भूखे की मर रहे है। हैं, खुदकुशियां कर रहे हैं। लोग खुदकुशियां कर रहे हैं और अभी तक हम यहाँ पे ये फैसला नहीं कर पा रहे कि इस तमाम तर सूरत हाल को कौन ठीक करेगा। और आज हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया ने एक कामयाब तजर्बा भी किया है, लोग चांद पे जाने का सोच रहे हैं, वहाँ पे तहकीक कर रहे हैं। हम 1947 से लेकर अब तक अपनी मुआशी और सियासी सूरत हाल ही ठीक नहीं कर पा रहे। ये कौन सी बड़ी बात है? अगले प्रोग्राम तक के लिए मुझे नहीं, दीजिए नहीं, ये इजाजत और कौन सी मेरे बड़ी मुअज़्ज़ज़ बात है? पैनल हम को आसमान अल्लाह पे ने के बाद महंगाई ले पाकिस्तान रहे हैं, हम जिंदाबाद। उससे भी ऊपर है हमारी महंगाई।